1 में डिस्कस किया था कि वेक्टर स्पेस क्या होता है। वो 10 कंडीशंस है कि अगर कोई सेट ये 10 कंडीशन सेटिस्फाई करे, जिसमें एक है कंडीशन अल्फा। अगर आप एक सेट से दो एलिमेंट्स लेते हैं तो और उन दोनों को आप ऐड करते हैं, वो एक खास किस्म की एडिशन है। वेक्टर एडिशन वेक्टर स्पेस के लिहाज से वो डिफाइन हुआ होता है। तो एक वो है कंडीशन अल्फा। एक है कंडीशन बीटा कि अगर आपके पास किसी सेट वी का एक एलिमेंट हो और एक स्केलर हो, उनको आप मल्टीप्लाई करें, वो भी वी को बिलोंग करे, ठीक है, तो ये है कंडीशन बीटा, ये सेटिस्फाई होने चाहिए। और एक ये है कि वी में हमारे पास आइडेंटिटी एलिमेंट हो, जीरो एलिमेंट। और बाकी इसके बाद है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी है, एडिटिव इनवर्स है, एडिटिव आइडेंटिटी है, और डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। तो ये 10 कंडीशंस हैं। जब ये सारे सेटिस्फाई हो जाते हैं तो हम कहते हैं कि ये सेट वेक्टर स्पेस बनाता है। अब अगर W इसका एक नॉन एम्प्टी सेट है V का, और W भी वही वेक्टर स्पेस वाले वही सारे कंडीशंस सेटिस्फाई करे, तो फिर हम कहते हैं कि W सबस्पेस है, क्योंकि V का सबसेट होता है। और अगर ये भी वेक्टर स्पेस वाले सारे कंडीशन सेटिस्फाई करे तो फिर ये भी वेक्टर स्पेस बनाता है, और इसको हम कहते हैं फिर V का सबस्पेस। एग्जाम्पल, every vector space has at least two subspaces, itself and the subspace zero. ये जो सिंगलटन सेट है which contains only the zero element, ये भी वेक्टर स्पेस बनाता है। और इसमें दो ऑपरेशंस है, 0 + 0 = 0 और C.0 = 0। तो ये दोनों विद रिस्पेक्ट टू दीज टू ऑपरेशंस, ये सेट सॉरी ये सिंगलटन सेट विद रिस्पेक्ट टू दीज टू ऑपरेशंस ये वेक्टर स्पेस बनाता है, और इसको हम नल स्पेस कहते हैं। और हर वेक्टर स्पेस अपने आप का भी वो सबस्पेस होता है, क्योंकि हर सेट अपने आप का एक इम्प्रॉपर सबसेट होता है, तो हर वेक्टर स्पेस फिर वो अपने आप का सबस्पेस भी होगा। अच्छा, एक मिनट आप लोग सब्र करें। हाँ सू पहला घंटे। अच्छा, तो एक ये एग्जांपल है कि जीरो इज अ सबस्पेस ऑफ द वेक्टर स्पेस V, और V itself is a subspace of V. Second example ये है कि let W be the subset of R cube consisting of all vectors of the form A, B and 0, where A, B are any real numbers with usual operations of vector addition and scalar multiplication। ठीक है, तो R cube हमारे पास इसका जो सबसेट है W, और इसमें एलिमेंट्स है ऑफ द फॉर्म A, B, 0। यहाँ पर ए बी दोनों जो है ना ये रियल नंबर्स हैं with the usual operations of vector addition and scalar multiplication. To check if V is a subspace of our cube, we first see whether property alpha and beta of definition 1 hold. तो यहाँ पर अब इस सेट को हमने चेक करना है कि क्या ये सबस्पेस बनाता है कि नहीं। तो इसके लिए कंडीशन अल्फा और कंडीशन बीटा हमने चेक करने हैं। तो हम यहाँ पर दो एलिमेंट्स लेंगे। W is a subspace, this is a subset of R cube। अब R क्यूब में हमारे पास जो एलिमेंट्स होते हैं, इसके R क्यूब के एलिमेंट्स, ये W सबसेट है। W सबसेट है R क्यूब का। R क्यूब में हमारे पास है एलिमेंट्स A, B,
सी, इस तरह के ऑर्डर ट्रिपल्स हैं, और ए बी सी दे आर रियल नंबर्स। दे आर रियल नंबर्स। तो अब W इसका सबसेट है। W की जो एलिमेंट्स हैं वो इस फॉर्म में है, ए बी 0, और यहां पर A और B दे आर रियल नंबर्स। तो क्लियरली दिस इज अ सबसेट ऑफ आवर क्यूब एंड दी आर रियल नंबर्स। अब यहाँ पर हम दो कंडीशन चेक करते हैं। एक कंडीशन अल्फा है। कंडीशन अल्फा के लिए हम दो वेक्टर्स लेंगे W से। U के होगा A1 B1 0, और V के एलिमेंट्स V हमारे पास है A2 B2 और 0। तो आप ये फर्स्ट कंडीशन चेक करें, कंडीशन अल्फा। इसके लिए आप इन दोनों एलिमेंट्स को आप ऐड करेंगे, u प्लस वी हमारे पास आएगा A1 प्लस B1 A2 प्लस B2 और 0 प्लस 0। तो देखिए W की डेफिनेशन क्या है कि इट कंटेन्स एलिमेंट्स ऑफ द फॉर्म A B 0। ये इसमें सारे ऑर्डर ट्रिपल्स हैं, और ऑर्डर ट्रिपल का थर्ड कंपोनेंट यहाँ पर क्या है, 0 है। थर्ड कंपोनेंट इज 0। ठीक है, तो अब हमने यहाँ से दो एलिमेंट्स दिए, एक हमने U लिया A1 B1 0, दूसरा हमने B लिया A2 B2 0। इन दोनों को हमने ऐड किया तो ये A1 प्लस A2 B1 प्लस B2 0 प्लस 0। अगर आप इन दोनों के सम को देंगे तो यहाँ पर भी थर्ड कंपोनेंट 0 है। तो क्लियरली दिस सम बिलोंग्स टू W। ये W को बिलोंग करता है। अगर आप कंडीशन बीटा चेक कर ले, कंडीशन बीटा में ये होता है कि हम एक स्केलर लेते हैं C, और हम एक ये एलिमेंट लेते हैं W का। तो इन पे आप वो ऑपरेशन मल्टीप्लाई करें, स्केलर मल्टीप्लिकेशन आप चेक करें, A B और 0, तो ये आएगा CA CB और 0। तो यहां पर भी देखिए इसका थर्ड कंपोनेंट भी 0 है। तो ये क्लियरली वी कैन सी दैट दिस आल्सो बिलोंग्स टू जो द बिलोंग्स टू W। ठीक है, दिस आल्सो बिलोंग्स टू W। तो यहाँ पर ये दोनों कंडीशंस अल्फा और बीटा ये सेटिस्फाई हो गए, कंडीशन अल्फा और बीटा। इसके अलावा अगर आप चेक करें ना, तो ये जो एलिमेंट है 0 0 और 0, दिस आल्सो बिलोंग्स टू W, आइडेंटिटी एलिमेंट विद रिस्पेक्ट टू एडिशन। ये क्यों W को बिलोंग कर रहा है, क्योंकि W की डिफिनीशन ये है कि इसमें जितनी भी एलिमेंट्स होते हैं A B और 0, इनका थर्ड कंपोनेंट लाजमी तौर पे 0 होगा। तो अगर आप इसको देखिए 0 0 और 0, इसका भी थर्ड कंपोनेंट 0 है। सो बाय डेफिनेशन दिस एलिमेंट बिलोंग्स टू W। तो देखिए कंडीशन अल्फा भी सेटिस्फाई हो गया, कंडीशन बीटा भी सेटिस्फाई हो गया, और ये असल में वो कंडीशन सी है। A B C D में ये वो कंडीशन सी है। बाकी कंडीशन जो है कि हर एलिमेंट का नेगेटिव मल्टीपल भी होगा, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी भी सेटिस्फाई होगी, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी वो आप इजीली वेरीफाई कर सकते हैं। सो दिस शोज दैट W इज अ वेक्टर स्पेस। W जो है ना वेक्टर स्पेस की सारी कंडीशंस को सेटिस्फाई करता है। लेकिन जैसा कि W सबसेट है R क्यूब का, इस वजह से हम W को क्या कहेंगे, इसको हम सब स्पेस कहेंगे।
ठीक है, तो ये सबस्पेस बनाता है, ये एग्जांपल है, यहाँ पर इन्होंने ये डिस्कशन की है। ये बाकी कंडीशंस आप लोगों वेरीफाई कर सकते हैं। फिर इस थ्योरम में इन्होंने कहा है कि बजाय इसके कि हम ये सारे कंडीशन चेक करें, कंडीशन अल्फा, कंडीशन बीटा, ए बी सी डी और ई एफ जी एच, उन सब कंडीशंस की अलावा अगर हम सिर्फ ये दो कंडीशन चेक करें, सिर्फ ये दो, ये थ्योरम, इसकी स्टेटमेंट ये है कि लेट V be a vector space with operations plus and dot and let W be a non-empty subset of V, then W is a subspace of V if and only if the following conditions hold. अल्फा ये है कि if U and V are any vectors in W, then U plus V is in V, and if C is any real number and U is any vector in W, then C dot U is in V. इस थ्योरम में ये कहते हैं कि बजाय इसकी कि हम वो 10 कंडीशंस चेक करें सबस्पेस के लिए, जरूरी है कि आप सिर्फ ये दो कंडीशन चेक करें। एक ये अल्फा, इफ यू एंड वी आर इन डब्ल्यू देन यू प्लस वी इज इन डब्ल्यू, एंड इफ सी इज एनी रियल नंबर एंड यू इज एनी वेक्टर इन डब्ल्यू देन सी डॉट यू इज इन डब्ल्यू। ठीक है, और इनके साथ साथ आपने ये भी चेक करना है कि जीरो भी इस एलिमेंट में है कि नहीं, जीरो का चेक करना जरूरी है। ठीक है, तो इसके बाद ये एग्जांपल है कि कंसिडर द सेट W कंसिस्टिंग ऑफ ऑल 2 by 3 मैट्रिसेस ऑफ द फॉर्म। हमारे पास ये एक सेट है W, और इसमें 2 by 3 मैट्रिसेस हैं। किस तरह के मैट्रिसेस हैं कि ए बी, A11, A12, ये नॉन जीरो एंट्रीज है। नॉन जीरो का नहीं बताया गया, लेकिन ये ए बी है, और ये A13 ये लाजमी तौर पे क्या होगा, ये जीरो होगा। इस तरह ये A21 लाजमी जीरो होगा, और फिर सी डी, ये सी डी और ए बी जीरो भी हो सकते हैं और नॉन जीरो भी हो सकते हैं। यहाँ पर ये जरूरी है कि W कंसिस्ट ऑफ ऑल मैट्रिक्स ऑफ द फॉर्म दिस, कि जिसमें ये A13 एंट्री जो है ये लाजमी जीरो है, और A21 एंट्री ये लाजमी जीरो है, एंड ए बी सी डी आर रियल नंबर्स। तो अब आपने चेक करना है कि W सबस्पेस बनाता है कि नहीं। तो इसको सबस्पेस चेक करने के लिए हमने दो कंडीशन चेक करने हैं, अल्फा और बीटा, और एक हमने ये चेक करना है कि क्या इस W में जीरो एलिमेंट है कि नहीं विद रिस्पेक्ट टू एडिशन। तो क्लियरली चूंकि ए बी सी डी आर रियल नंबर्स, तो हम ए की जगह, बी की जगह, सी और डी की जगह 0 0 0 ले सकते हैं। ठीक है, तो क्लियरली जीरो बिलोंग्स टू W। अगर आप इस तरह ले ना, अगर आप इस तरह का एक मैट्रिक्स ले, अगर आप इस तरह का एक मैट्रिक्स ले, तो देखिए इस मैट्रिक्स में ये एंट्री और ये एंट्री ये जीरो है, सो क्लियरली दिस बिलोंग्स टू W। बाकी भी जीरो है, लेकिन इस W के लिए कंडीशन ये है कि दिस एंट्री जिसकी पोजीशन है A13 और दिस एंट्री जिसकी पोजीशन है A21, ये लाजमी तौर पे जीरो होने चाहिए। ठीक है, तो वो जीरो है, तो क्लियरली जीरो बिलोंग्स टू W, यहाँ पर जीरो एलिमेंट है। इसके बाद हम कंडीशन अल्फा चेक करते हैं, तो कंडीशन अल्फा की जो U है, U की एंट्रीज है A1 B1 और 0 0 C1 D1, और V की एंट्रीज है A2 B2 0 0 C2 D2, 0 C2 D2। अगर आप इन दोनों को ऐड करें, U प्लस V इक्वल टू करस्पॉन्डिंग एंट्रीज ऐड हो जाएंगे, A1 प्लस A2 B1 प्लस B2 0 प्लस 0, फिर 0 प्लस 0 C1 प्लस C2 D1 प्लस D2। तो क्लियरली ये W को बिलोंग कर रहा है। क्यों बिलोंग कर रहा है? क्योंकि इस मैट्रिक्स में भी A21 पोजीशन पे और A13 पोजीशन पे हमारे पास जीरोस हैं, तो ये बिलोंग कर रहा है। अगर आप स्केलर मल्टीपल लें, अगर आप इस वेक्टर U को स्केलर के साथ मल्टीप्लाई करें K के साथ, तो ये K1 KB1 0 0 KC1 KD1, तो ये BW को बिलोंग कर रहा है।
क्योंकि यहाँ पर जीरोस हैं, तो इसने थ्योरम 6.2 की दोनों कंडीशंस अल्फा और बीटा सेटिस्फाई कर लिए, देयरफॉर W इज अ सबस्पेस, ये सबस्पेस बनाता है। अब इसके बाद फिर इन्होंने इन दो कंडीशन को एक ही कंडीशन के तौर पे एक्सप्रेस किया है कि अगर आप इस तरह कर लें, देखें हमने कहा कि अगर सबस्पेस के लिए अगर U बिलोंग करता है W को, तो फॉर एनी कांस्टेंट अल्फा, अल्फा U भी बिलोंग करेगा, ठीक है। इसी तरह अगर V बिलोंग करता है W को, सो फॉर एनी कांस्टेंट बीटा, बीटा V भी बिलोंग करेगा W को। अल्फा U भी बिलोंग करेगा और बीटा V भी बिलोंग करेगा। अब हमें ये भी पता है कि अगर W में हमारे पास एक वेक्टर ये है और दूसरा वेक्टर ये है, तो इन दोनों का सम भी बिलोंग करेगा अल्फा U प्लस बीटा V। दिस विल आल्सो बिलोंग्स टू W। तो अगर आपने किसी सेट को चेक करना है कि क्या ये W सबस्पेस बनाता है या नहीं, तो उसके लिए एक ही कंडीशन काफी है, अल्फा U प्लस बीटा V। अल्फा बीटा आर रियल नंबर्स, अल्फा बीटा आर रियल नंबर्स and UV are elements of W. These are elements of W and alpha beta are real numbers, ठीक है। तो ये कंडीशंस हैं। इसमें हर एक कंडीशन को सबसे पहले आपने ये पता लगाना है कि इस सेट में जीरो है कि नहीं, ये जीरो का चेक करना जरूरी है। फिर इसके बाद एग्जांपल नंबर 4 है, यहाँ पर लिखा गया है कि which of the following subsets of R square with the usual operations of vector addition and scalar multiplication are subspaces, के इनमें से कौन से सबसेट्स जो है ना वो सबस्पेस बनाते हैं। तो यहाँ पर A है कि W is the set of all vectors of the form x y where x must be greater than or equal to 0। तो क्या ये सबस्पेस बनाता है? तो ये सबस्पेस नहीं बनाता। उसकी वजह ये है कि यहाँ पर ये कंडीशन इन्होंने लगाई है कि ये x कोऑर्डिनेट जो इस वेक्टर का है ये लाजमी तौर पे नॉन नेगेटिव होगा, ग्रेटर देन आर इक्वल टू 0 होगा, ग्रेटर देन आर इक्वल टू 0। तो अगर आप इसको किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करें, एक्स वाई को अगर आप किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करें c से, और वो कांस्टेंट नेगेटिव हो, तो वो नेगेटिव अगर आप इस x के साथ मल्टीप्लाई करें तो ये x क्या बन जाएगा, ये नेगेटिव बन जाएगा। तो W पे तो कंडीशन ये है कि इसका x कोऑर्डिनेट लाजमी तौर पे नॉन नेगेटिव होगा, लेकिन जब आप इसका स्केलर मल्टीपल लेंगे उसका तो x कोऑर्डिनेट जो है वो नेगेटिव बन जाएगा, तो वो तो फिर W को बिलोंग नहीं करेगा। मतलब इसका ये है कि W में स्केलर मल्टीप्लिकेशन ये जो प्रॉपर्टी है ये होल्ड नहीं होगी। So that's why ये जो W1 है ये सबस्पेस नहीं बनाएगा, ठीक है, ये सबस्पेस नहीं बनाएगा बिकॉज ऑफ द स्केलर मल्टीप्लिकेशन। और इसकी ज्योमेट्री ये है W1 जो है ये हमारे पास असल में x ग्रेटर देन और इक्वल टू 0 का मतलब क्या होता है, x ग्रेटर देन और इक्वल टू 0, इसका मतलब ये होता है कि हमारे पास कोऑर्डिनेट सिस्टम में जो राइट हाफ प्लेन है ये है W1, दिस इज W1 राइट हाफ प्लेन। तो ये जो मैंने आपको समझा दिया कि अगर मैं यहाँ पर कोई वेक्टर लूं W में, यहाँ पर अगर आप कोई वेक्टर ले तो ये तो W को बिलोंग करता है। अब सबस्पेस के लिए ये जरूरी है कि अगर आप इस सबस्पेस से कोई वेक्टर लेते हैं तो उसका मल्टीपल भी इसी सेट में होना चाहिए। मैं अगर इसका नेगेटिव मल्टीपल लूं तो इसका नेगेटिव मल्टीपल तो यहाँ पर आ जाएगा जो W1 से बाहर चला गया। तो अब इस वेक्टर का
मल्टीपल इस सेट को बिलोंग नहीं कर रहा, सो दैट्स व्हाई दिस W1 इज नॉट अ सबस्पेस, ये सबस्पेस नहीं बनाता। सिमिलरली ये जो एग्जांपल 2 है कि W2 is the set of all vectors of the form xy where x greater than or equal to 0 और y greater than or equal to 0। तो यहां पर आप देखिए ये फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात कर रहे हैं, तो ये भी सबस्पेस नहीं बनाता। वो इस वजह से कि इस सेट में हमारे पास वो वेक्टर्स हैं जिनका एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट वो दोनों जो है ना वो दोनों नॉन नेगेटिव है। ठीक है, दोनों नॉन नेगेटिव है। तो अगर आप इस वेक्टर को भी किसी नेगेटिव कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये फिर से नेगेटिव बन जाएगा। तो इस वजह से ये W2 भी हमारे पास ये सबस्पेस नहीं बनाता। देखिए इसकी ज्योमेट्री ये है कि इट कंटेन्स ऑल वेक्टर्स ऑफ द फॉर्म जिसमें एक्स वाई है, ठीक है, और इसका एक्स कंपोनेंट भी पॉजिटिव है, सॉरी नॉन नेगेटिव है, और वाई कंपोनेंट भी नॉन नेगेटिव है। ठीक है, तो ये इसका मतलब ये है कि दे आर टॉकिंग अबाउट द फर्स्ट क्वाड्रेंट ओनली। फर्स्ट क्वाड्रेंट ये है W2, तो ये भी सबस्पेस नहीं बनाता। अगर आप यहाँ पर कोई वेक्टर लेते हैं ना यहाँ पे, तो इसका नेगेटिव मल्टीपल यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, जो इस स्पेस से बाहर चला जाएगा, इस सेट से बाहर चला जाएगा, तो इस वजह से ये सबस्पेस नहीं बनाता। एग्जाम्पल 3 है कि W3 is the set of all vectors of the form xy where x is equal to 0। अब x is equal to 0, x is equal to 0 का मतलब ये है कि सारे वो वेक्टर्स जिनका x कंपोनेंट 0 है, तो ऐसे वेक्टर्स जिनका x कंपोनेंट 0 हो वो कहाँ पे लाई करते हैं? ऐसे वेक्टर्स जिनका x कंपोनेंट 0 हो वो लाई करते हैं अलोंग y एक्सिस। जितनी भी वेक्टर्स हैं जिनका x कंपोनेंट 0 हो वो लाई करते हैं अलोंग y एक्सिस। देखिए आपने ये वेक्टर ले लिए, तो ये सब स्पेस बनाता है। ये सबस्पेस बनाता है। वो इस वजह से कि अगर आप यहाँ पर कोई वेक्टर लेते हैं, इसका पॉजिटिव मल्टीपल इस डायरेक्शन में आएगा और इसका नेगेटिव मल्टीपल इस डायरेक्शन में आएगा, जो वाई एक्सिस पे ही लाई करेगा। ठीक है, एंड आल्सो देयर इज अ जीरो वेक्टर व्हिच इज पैरेलल टू वाई एक्सिस। तो ये सबस्पेस बनाता है। ये जो पार्ट नंबर 3 है ये सबस्पेस बनाता है, और ये यहाँ पर डिस्कस हो चुके हैं। एक राइट हाइट हाफ प्लेन है, एक जो है ना ये फर्स्ट क्वाड्रेंट है, और एक यहाँ पर वाई एक्सिस है। एग्जाम्पल नंबर 5 जो है, let W be a subset of R cube consisting of all vectors of the form W be a subset of R cube consisting of all vectors of the form A, B, 1 where A, B are any real numbers to check whether property alpha and beta of the 26.2 hold। अब यहाँ पर आपने इस W को चेक करना किया ये सबस्पेस बनाता है कि नहीं। अब W में हमारे पास जो वेक्टर्स है ना वो इस फॉर्म में है। W contains vectors of the form A, B और 1, इस तरह के वेक्टर्स हैं। तो अगर आप दो वेक्टर्स लें, U भी इस तरह का होगा, V भी इस तरह का होगा, A2
B1 प्लस B2 और 1 प्लस 1 हमारे पास आ जाएगा 2। तो W में तो सारे इस तरह के वेक्टर्स हैं जिनका थर्ड कंपोनेंट क्या होना चाहिए, 1 होना चाहिए। अब इन दोनों को हमने ऐड कर लिया तो यहाँ पर थर्ड कंपोनेंट क्या आ गया, ये तो 2 आ गया। तो दिस डज नॉट बिलोंग्स टू W, ये तो W को बिलोंग नहीं कर रहा, इस वजह से W जो है ना ये सबस्पेस नहीं बनाता। कि यहाँ पर ये डिस्कशन हो चुकी है कि ये सबस्पेस नहीं बनाता। एग्जाम्पल नंबर 6 ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं सेक्शन 6.1 में कि Pn जो होता है ये द सेट ऑफ ऑल पॉलिनोमियल्स होता है ऑफ डिग्री लेस देन और इक्वल टू n। मतलब Pn एक ऐसा सेट होता है जिसमें हमारे पास पॉलिनोमियल्स होते हैं, सारे पॉलिनोमियल्स जिनकी डिग्री अप टू n हो। मतलब अगर हम P3 की बात करें तो P3 में कौन कौन से पॉलिनोमियल्स होंगे, P3 में हमारे पास होंगे पॉलिनोमियल्स ऑफ डिग्री 3, पॉलिनोमियल्स ऑफ डिग्री 2, फॉर एग्जांपल ये 1 प्लस टी स्क्वायर इस तरह का पॉलिनोमियल, पॉलिनोमियल्स ऑफ डिग्री 1, 2 प्लस टी एंड सो ऑन, और पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री 0, 3, 4, 5 इस तरह के नंबर भी होंगे। तो दिस इज P3। मतलब P3 में हमारे पास होंगे पॉलिनोमियल्स अप टू मैक्सिमम डिग्री उनकी क्या होगी, 3 होगी। तो इस तरह Pn में जो पॉलिनोमियल्स होंगे ना उनकी मैक्सिमम डिग्री क्या होगी, n होगी। तो ये Pn जो है ये वेक्टर स्पेस बनाता है। और चूंकि Pn P का सबसेट होता है, क्योंकि P कंटेन्स ऑल पॉलिनोमियल्स ऑफ एनी डिग्री। ठीक है, डिग्री n प्लस 1 या n प्लस 2 या इससे छोटे बड़े जितनी भी पॉलिनोमियल्स हैं तो वो सारे P में आते हैं। तो Pn इज अ सबसेट ऑफ P। तो Pn वेक्टर स्पेस बनाता है, ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो दैट्स व्हाई Pn इज अ सबस्पेस ऑफ P। इसी तरह P2 is a subspace of P3, P3 is a subspace of P4, and P4 is a subspace of Pn, P5 and so on। ठीक है। एग्जाम्पल नंबर 7 में यहाँ पर लिखा गया है कि let V be the set of all polynomials of degree exactly 2। अब V हमारे पास एक सेट है जिसमें सारे वो पॉलिनोमियल्स हैं जिनकी डिग्री एग्जैक्टली 2 है। मतलब न 2 से ज्यादा है डिग्री, न 2 से कम है। V में this V contains polynomials whose degree is exactly 2, जिनकी डिग्री क्या है, एग्जैक्टली 2 है। फॉर एग्जांपल मैं V से दो पॉलिनोमियल्स लेता हूँ। एक मैं लेता हूँ P2 या कुछ भी आप कोई और नाम दे, V1 नाम दे। इसकी डिग्री आप एग्जैक्टली 2 ले तो ये माइनस टी स्क्वायर ले फॉर एग्जांपल, और प्लस 1 ले। सो दिस इज अ पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री एग्जैक्टली 2। और आप V2 ले, इसको आप ले टी स्क्वायर प्लस 5t प्लस 3। दिस इज आल्सो पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री एग्जैक्टली 2। अब आप इन दोनों को ऐड करेंगे तो आप ऐड करने के बाद चेक कर लें, ये प्लस और माइनस दोनों कैंसिल हो जाएंगे। तो हमारे पास जो आंसर है ना वो आएगा 5t और 1 प्लस 3। तो अब देखिए ये हमारे पास पॉलिनोमियल आ गया डिग्री 1। ये तो V को बिलोंग नहीं कर रहा है क्योंकि V कंटेन्स ऑफ ऑल पॉलिनोमियल्स ऑफ डिग्री 2। अब हमारे पास सम ऑफ 2 पॉलिनोमियल्स ऑफ डिग्री 2 जो है वो क्या आ गया, वो हमारे पास आ गया पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री 1, which shows that this does not belongs to V। अगर ये V को बिलोंग नहीं कर रहा तो U प्लस V को बिलोंग नहीं कर रहा, U प्लस V को बिलोंग नहीं कर रहा, तो इस वजह से V जो है ये सबस्पेस नहीं बनाता है।
फिर इसके बाद ये एग्जांपल नंबर 8 तो आप वेरीफाई कर सकते हैं, ये भी 6.1 में डिस्कस हो चुका है। क्या कंटिन्यूअस फंक्शंस डिफाइंड ऑन द क्लोज इंटरवल ए बी या डिफाइंड ऑन द रियल लाइन दे फॉर्म अ वेक्टर स्पेस, तो ये तो आसान है। इसके बाद एग्जांपल नंबर 9 है, consider the homogeneous system X is equal to 0 where A is an m by n matrix. A solution consists of a vector x in Rn. Let W be the subset of Rn consisting of all solutions to the homogeneous system. Since A0 is equal to 0, we conclude that W is non-empty. To check W is a subspace of Rn. अब देखिए ये homogeneous system है, X is equal to 0. तो एक ऑर्डर है m by n, और यहां पर है x, इसका ऑर्डर होगा n by 1। ये हमारे पास होमोजीनियस सिस्टम है। ये जो वेक्टर है ना, इसको हम कहते हैं द सॉल्यूशन ऑफ दिस इक्वेशन। सॉल्यूशन है ना, क्योंकि ये इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करते हैं। एंड दिस x बिलोंग्स टू Rn। अब हमने W एक ऐसा सेट लिया है जिसमें सारे सॉल्यूशंस हैं। ऑल सॉल्यूशंस ऑफ दिस इक्वेशन, ठीक है। तो आपके W को चेक करना है कि क्या ये W सबस्पेस बनाता है। तो देखिए क्लियरली एक्सक्यूज मी, सर की आवाज मुझे नहीं आ रहा है या सर लीव क्यों है? हमें भी नहीं आ रहा है आवाज। स्क्रीन भी नजर नहीं आ रहा। स्क्रीन तो नजर आ रहा है लेकिन आवाज नहीं आ रहा। आवाज नजर हेलो सर जी, आवाज नहीं आ रहा। हमें आ रहा है। बिजली कितनी खतर हो कि यार मुंगा आला मुझे नहीं। यार मावले बाने को स्क्रीन नख करी हो ना आवाज तदे आवाज आवाज हम स्क्रीन شته ده خو आवाज نه ښکاري سر جی ویل هغه د بجلی بځي په 2 بجې کلاس سٹارټ کېدو کې ویلو کنه طلع درې بجې نه ویلو 3 نه زياد. ویلو بس لايت لا ولا خليتوكي زياد واو سکرین بابا هم جی لاړې بس बिजली बदली हूँ सर। زياد الموز نه کې زه لا وس کوم زمون په ځای کې 2 بجې دي. تاسو په 2 بجې شي 2 بجې موږ دل یره کوم خو کو په یو نیمه بجه جامه ده په وی دي زي لك ابو جوه ثلاث سيارك ده بيتم. السلام عليكم. السلام عليكم. وعلیکم زياد. السلام وعليكم السلام. شايك Larday sange, Numan. جوړ خیر دی شايك هو شکر کیوں کا Numan sange khi. چرا گئی شي برابر یې Jod barbar takड़ai. شايك سره لا اټنډ کې وای سوګنا Waqtune sange ti. ماشاءالله خطيريږي Kar marke kana. شیش کار Da university kana. کارونه ودی वाले टेबल पर 20 किताब सबमिट को कोने एग्जाम ना पास हो تاسو ټول بادام پر بادام دې زړه تکړه دي الکه د سیار نه تاسو کې چې سر بجلی مجلی لړ کوټ کې کسه چل دی डी सी بجلی ته چې جنریټر ولګو वो ठीक ठाक
شاي بربري څنګه خې سیاد دی خدي ډي سي عامله څنګه دلته موږ سره خیر یو خیر ته وایې څنګه بربري ډیر غټ سپورټر دی څنګه مال ټیک ټاک څنګه مال دلته یو تر زوی د ټیک ټاک په ډیر غټ هغه دی چې ورته سپورټر کله چې چا مونږ کړي زر منځونو کوي صبرې مکو ته جمع ورکا کنه راځه کنه آنلاین جمع دل کما رامخ کې کای چا ملي را تور دیږي لکه ذکریا سی وایا خطبه روان و صبر کړه څنګه اقامت هم واپس لک سایلنت شي لکه سویلا سلار دی لګلی شي اثر چې دی ریکارډینګ چالو کړه ریکارډینګ کیږي سایلنت شي یار دا ریکارډینګ نه دی دا ریکارډینګ ورته درلې انت اوس ولا به منس سکپ کی نو ور ځای کته می پاګه فیسبوک په یو پوسټ کې دا کړه یې ښا منشن کړه وی ګوره زکریا ویډیو دی نه راځي بس یو پوسټ دی وای کې مې ته منشن کړه یې خبر اوري یو منټ خبر اوري مړ نه ورځه ذکریا نه ورستا خبره مونږ نه ورځه ورځه خبر اورا وای شاګولي وای شاګ نو ویډیو را لګ ناورو واتس اپ باندې ویډیو را لګ ناورو اردو में बात कपड़े खोले किसको है यार अलग है बस ذکریا خبره کوي خبر ورکړ کوم لکه سویلا بس غلی شه لکه سویلا ټول دا مخه لک تعالی دومره بی غیرت تخکارم دلا چې دیو کاته ځان نشره ظالما سواته کنه جو غشتي گپ می لگاو مړه ته دغه شو خیر نو اسی پوسټ شوی زما لکه سی ار زمون څه ته ته بس ورکه دا شی بندوم دا زکریا دا ویډیو ته زوړې ذکریا غلی شمړه دا مویزه مویزه او جی په خبر کې کوم ملاکان کې خبر کې بیا د ګرمي ده والله مونږ چې مونږ هم درشو یار لکه مویزه ملاکان د لاړ नहीं क्लास खत्म हो गया नहीं क्लास लीव कर सकते हो अलग د اني بو ير وسر سره بيله مسله ده زکریا دوی تاسو جی وای نو باندې دا ټیک ټاک ول مرګره دې ټیک ټاک ول انا واموز وای سر وای والله مو شاګولې زنده باد ټیک ټاک ول هغه ټول ور دي ذکریا شاګولې زنده باد خپل نمبر دې نمبر باندې زما واتس اپ السلام علیکم رورا وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته مویز بھائی څه حالات دي وعلیکم ماشاءالله ټاک ویډیو ګان ډېر دا یو غټ فین ہے ماشاءالله مویز بھائی څه حالات دي الک دا بخیر وزیر دې خان رالو څنګه چلے نو وانا وای روحانه په خیر راغلی خو دې سپورټر دې دی روحانه څه حالات دي مویزا یره بس مویزه ته دې مراته مخ وکایا مویزه ته دې مراته مخ وکایا په گاډۍ کې پروت یم اوري هه ولا دې سره ته جوړم خې دې پرته جوړې بس یار اسا کې مړه خو بیا دا چې نه کې جن کیږي دا کاوه ولا ورځ به په خطرېږي او د ونی د لاندې خبم بار پروت یم هيخ موسم دی اوري خوزه نو څه پوزیشن دی یار پوزیشن چې دی وران ده خبري
اوري څنګه اورم پوزیشن وران نه یاره په دې دی چې هغه زیشان راته اوس په 24 تاریخ باندې هغه دی اختر دی نه اختر دی که هغه دی امتحان دی نو هاو کنه او ما ته کتل نو اختر دی اختر امتحان نه دی اختر دی ها وی قاری خبره و جی جی وایا قاری خبره و امید امتحان نه وایا خلو یو کمپیوټر من سبب کمپیوټر کوم ها کمپیوټر لیبونه به کوم نه پس سبمیټ کړو وی شیخ وایا وامه د کمپیوټر لیبونه به کله سبمیټ کوو اختر نه پاسه وخت نه بل سبمیټ کوم 20 اگست پر کړ دې ایگزام نه پاس کنه اختر بیس دی ورکړو زه درست نه مې کوم یا دوه مو ته چې بیس دغه نه پس دی ورکو زه دا مې کوم هاو کنه دغه کارو هاو کنه نومان بټ ته خیر وي اې که هغه اوس نه کوي مړه اوس مزه نه کوي نومان بټ ته خیر وي ها مان به څه حالت دی خیر دا کرو خنه روحانيه کم دی ناشته غلی شه خدای دې هر کلمه سپور आवाज دی غلی شه لکه سپور आवाज به کوم نه راځي غلی شه دومره سپور आवाज دی روحان او سپور आवाज به کوم نه راځي کور کې نه سره وی کنه وای چلو ته خواته وګوره خواته ګیره دی مبارک شه په دې دی وخه الله دې تخپل روحان تم پر خوړه وینه روان غونتی روحانا وګوره روان غونتی نه روحانا ستنه خو ما غته غته ګیره پر خو دې ما ستاسو ته نه لګي پته نه لګي کنه او بابا ته وګوره بابا ته نو خاص چې ګیره مې پر خو دې ما بابا ته بابا شي کېږي په موسی مبارک شه مبارک موسی له یاره پلار هوا غوښته درې وسته هوا خاوه کوي غوا سره یا هوا یې راځي ځان دا یو غرو دې ګرځي سالسو ما خام راځي بس دا کار ولا خدای ورو شوملې خو بس کی یار خوي انیبو ها نو حالت مې یاره مې پته نه لګي اوري هم ملکان کې پروت دی یو ملکان کې پروت دی په خبر ته راغلی ما ملکان کې انټرنیټ چرته ټیک ته مونږ ولې دا کار نه کوي سو نو کنه مونږ ته بس د بجلی ډېر چته زی نو دا ته ما ته وی ولنه دا بدل کلیر کړی دی هر څه کنه ابل اور زما وزیر اعلی سرناسو ما هغه ته به ویلی ول ولې روټې دې ورته کوله ها روټې دې ورته کوله نو ما پریس کانفرنس هغه کو سرناسو اجلاس هو ها هاو کنه چې وسیر له غوا والو کنه صرف موسی له غوا غته دا ځان له یوسف دا اره نه مویزا ए 50 रुपए ورکو سار کې بیاټي راخی چې مزګر په ټول لاسونه له سم وای پای پکې ډنډه لګي دی لوري هم ایسی دی اره دې جاری کوم حکومت ته مطالبه کوي چې بده کې موږ دې کټو موچو شي اوري بیاټي کې ورنه دن نشي ولی څه چل دی که خلک په چتو باندې نه شي چې والوی تاسو ظالمان دي خای کړي نو هغه خلک پکې دنه نه راځي دوی کاپیر زمون په چاتو ناشتي ادا پرې د سوزوکی والا چې په خواته سرویلینګ کې یادي کته په موټر سایکل می ویلینګ ته په چاتو په سوزوکی می نه ولیدل یاره دغه پرچا وکړه شو راګيري کړو یار خبرې کا پتر زمون په سوزوکی باندې ویلینګ شروع کړو راګیر کړو هغه سی سی پی او پیج باندې لګو ور راګيري کړو تاسو ها سوزوکی هم ته ګیر کړه دا قسم ګیر کړو هغه 1 لک روپے جرمانه کړو
نو مړه یو لا خو کوم ځای چې سوزکي قبضه کړی ته چې زه تو زګیر بدلو اوس ته زیشان بیرې هم کوه خو کې په بارا ایس ایچ او ډي اس پی بچی دا دروازې مروازې ټي وباسي او ټیرونه کچا پکار وي بیا ورته لاین تا بدر کی او ما وایي سوزکي ته کړه جرمانه کړه چې زه اوس تو ځان لکه په خپل کې قبل اسونو کې ځان لوین کو نه هغه د ډراپ نه گاډه جوړ کو ټیرونه پکې ولګاوه او الکه غنمنه ډنګ ډنګ څنګه دی والله هغه خلاصونه ختم شي راته ښکاري ورک دی نه مړه خو چې هغه چې ځکه بي عزت کړم بیا نه درغلی را ها وای ها should I repeat یا should I succeed بس دغه خبره راځي آیا you got the idea ما ته نو سر I can't get idea ما ته انګلیش ته څنګه دی माता क्लास की शुरू हुआ वन एवरेज वक्त में एवरेज हुई थी बात सुन रहे हो यानी मुंह वर्ते नोचाम जवाब ने मां वर्ते मलिए सर में आवाज आ रही है डिसीजन हमने पिछला टॉपिक कौन सा पढ़ा था मैं सर में एब्सेंट था उस दिन पे भी तकड़ा خبري غيب ما ته یاره ها بیا تختیدل نو ما ته یاره ما ته وزیر وای ته زمانه نه خطا کیږي اوري الکه موسی څنګه دی موسی خدای کلاسونو کې خو نه ښکاري خو بيخي لکه وده وی ټول ورځ دا ته ما سوې مې غوای غسي سارځو ما خام راځي بس هغه ورته کړه نو بیا ما ذکر کې دي شو د خرڅي ها هغه ورته کړه یو دوه ټیمه مدیر ته بیا نه مدیر ته بیا سر لرس ما هغه په مازیګر چې ما څنګه موسی ما خام را کوشي کنه جو بس ما موسی موټر سایکل هغه څه جو بیا په کلی کې ګرځ په موټر سایکل باندې پې مې یا کو خرڅوي او د ګوجرتوب درته پتا زمړ دا کار خدي ها د ګوجرتوب کوه ته پر خدي کامیاب وو هیڅ مونږ واسه کې ما دین بغیر نه کیدا اوري والله چې وې د فلسفي په پسلندو او کنه دا خلک جاجلو زین په دې کې خلاص یو ګرمه ګان دا خو راځي موږ سبيو وزیره ها زما غوابینه زما دا صبر روخانه ها روخانه وای غلیشه دې غرکا وای روخان څه موزه ته وته خپل او خیا وای سهيل سوي سویل نشتی ته ټور لا تو وس لاګیا ول روخان نه دا سر راځي په او کنه سر چرته راځي سر خو لاړو بس لاړو او بجلی تل نه مړه بس الکه دا ریکارډینګ کیږي الله دې خیر کې اسنه چې تو تم پورې نه کی نو دې موږ ته کنځل خو نه وو نه څه غلطه خبره کوو دا خو بس جدا معاملې یوري یو به دومره څه نه او بس ته خدای ته طرفه ده خدای چې خو غنه ده بس یو څو د پاسپورټاق زمين دغه د لاسه شي ورانی یوري خلې شو دې نه راک دا چې دا خو کار نه زمون کلی کې یو دوه ها یار خبرې هغه پیپر والا هم کتل هغه اپلوډینګ والا نه والله کومه دی وکړه دا مړ بای هغه ګروپ ته شیر کا کنه وای یو 50 ځل خو می اپلوډ کړو چې وای پورم بیان نه وي هغه شین کته ده وای سر ته وای زه بس ګور هم کته ده الله دې ظالمان دي الکه یونیورسيټي کله کولاویږي یونیورسيټي څوک وای په یک تاریخ کولاویږي څوک وای په نه کولاویږي
نه مړ په 1 نشته اکتوبر بس کولایږي لکه یونیورسيټیانې ختمې شوې نشته کولاوېدل. او لکه د انجینرانو احتجاج دی پرون مې څه پوسټ وکتو کم انجینرانو UAT کم چې تی وته دي کم چې پکې دي ټول مونږ هم انجینرانو په دوه قسمه دي کنه کم او یو وته انجینران دي یو راتلونکي انجینران دي ټول نو ولې د دنیا واده ده چې دوی احتجاجونه کوي خدای غره کدون د احتجاجونه شولو وای مونږ یو دغه جوړو پروګرام و چې د نن نه پیسې وڅوک انجینرانو پسې دا غلطي ویډیوګانې نه جوړه ها خوشحالېږي نه چې لا دغه پسې جوړای اره روانه څومره د رښتیا ویل څومره د دروغ ول زده راته وایم. ادا کدا زکریا پکې کم یو دی کوچ دی کنه دا کوچ دی کابل دی کم ان دا لاړو زه وتخت دي خزه وغه لاړې وزیر اسلام ته داخله کوم انیبه او انیبه क्या है उजैर बोल कुछ नहीं हाँ क्या हाल है अनीब अनीब आपकी कज़न की शादी हुई आपने हमें बुलाया तक नहीं मैं तो मेरे के रिश्तेदार तो नहीं हो अनीबू से बोलो नहीं मैंने कपड़े बोली नहीं मैंने कपड़े बनवाए थे कोरोना में पहन लो हाँ अनीब आप कहो तो आपको कोरोना वायरस हो उजैर को अनीब मैंने कपड़े बनवाए थे मुझे नहीं पता अपनी शादी पहनना कोई नहीं खैर किसकी शादी का खबर है मुंगे जी पास्टर की उधर तरह दस भी आदो तरह से करोड़ जाए हो कज़न दे कज़न आदमी दे तो मासर बजाए और ما موساته جو څو درغه جو سړی پتم نه لګي اور دې شلوته ده کنه ورغله او چې بیا یو ورځ دوه پس راغی جو موسی ورته څنګه چل دی واده دی وو جواب دی ورته موسی ورته ته خو هغه کوي موږ باندې دې سي جامې راخ کړې موږ جامې را وغوښتې د کلی نه وتلېګا تاوان راکوس هغه به دې ګروپ موږ را پینځه ته نه پات شو یا سر په کیسه کې یا سره یا سره مو د اسی چتر نه نوته دی او یو څه ته پتم نشي چې سر شي کنه مو خبر وره مو وایا دا غره دا په خبر کې ګرمي ډیره ده کو نه د یار مونږ زه درځم نه نشته خبر وره روخانه وریږي روخانه په خو ایگزام په خور ده دی او کنه مونږ ول کمباین به دا ایگزام ورکو ابل کوم شی لړلې ناسي صوت تر راشه کنه صوت خدای موږ به موږ صوت لري دی ما نه دلته نه چې ایگزام وو بیا به صوت در چکر وو د ځان په گاړي کې ان شاء الله ځان خو بل روز پتریا کې ګرځیدو ولري هغه ثواب والو نشو د ثوابې ګرمه نه تنگ راغلی ما او هغه شان ته به ګاډي ته نه سیدا روخان سر سټ نه شو کله سټ را کله ته غوګون نه راکاګه موږ به تشاته نه موبایل نیولای اوري روحان خو مزله سر ده به ځان سره کینو او هاند بریک پانی کنه سیټ پانی چې په کومه خوخه وي دا خو زیات ترګیر خوخه اوس پته نه لګي الله دې بخت ورکا تکلیف نه کو رانیا فرنٹ سیٹ په مې دا تکیر کړی وي فرنٹ سیٹ کې به کینوم به وای زشانه وایا وترانه لیاره تای درځم به الو دا تقریبا یو 2 هفته اول مخې تلم او بس بیا په دفتر نه پس روان وم بس مړه بیا دلته کور کې سکون ها او روان تقریبا د 15 ورځې تقریبا روان وم
ها نو کېدای شي اوس اگزام نه پس ته لاړ شم زیارت ته یا جمعې ته به ځم. یوازې راځي نو یا به کزن سره ځم یا به یوازې یا به ترور بچو سره ځم یا به ايه یوازې. شانا وایه وایه روانه. هلو وای خبره کوه وای کنه دا څنګه چل دی هغه چمن کټ کې کسه چل دی غرب غرب आवाज راځي. دا خواته لانټر لګي چا تارته ها وایه څه وې وېما هلو وایه کنه وما ګرمي ده کو نه دلته والله دومره جانانه موسم دی وګوره چې اسمان کې نورم نشته وګوره وریا ده ټوله. نو ته خو داسې خبره کوي چې ته وایې چې برمنګم کې ټول عمر لوی خدای د وانه خلا پېښور ګرمي والې نه یار خبرې بسوات کې ګرمي یار خبرې د دریم ورځ سخته ګرمي به دا باران هم شو بس مړه یو هفته را سره تیره کې بچی ده زه بیا دې په ډولۍ کې بوزم ها ویل که وزیره تاسو نه به چېرته چا کراچۍ او چارسده او پېښور کړی په نقشه کې ځکه به دغه ځای ګرم شوی و نن سبا چې نقشه کې دنه څوک علاقته چې ګرمېږي که بس کې خبره مړه به زه سره نه راځي نه څه ګړه باده یاره وزیر دې طریقې نه واجب نه ملګي خدای د غر قدر غوجنه هم پوری ولې شي ته پی ستا زینه وځل لکه وزیر وزیر واله شي کو څنګه چل دی نه واچته د شم په گاډي کې مې ډول د خبي غم پروت یم یا واګانې خو د بسار کې نه شي چې دا غړ جوړ دی ها باغ چې کله کې هلکه هغه موسی دی کو چې روان دی هغه اشاره امن ونه ده هلکه دغه موسی دی دغه ولا کار باندې اچولې دی وزیر هو دا مې دې ته ګرداب څنګه شي او پرې دې پانی لګه خو کا خدای د غر کا کیمرې ته پانی کې ورنه باسیلا هلکه دا نه دا جامن دي ها دا سدي دغه جامن دي دا څه ونه و دا املوک دا تاسو خو انځر دې کملوک ته دا مړه تا هغه ځړ کیږي چې موږ ته هغه و پارسیمن و تاسو به څه و انځر دي کنه انځر جامن خو مړه پروت یادم جامن په تور یې دا شی دا مړه غسل دا دی نه دا جامن دی ها و دې پیجن دوه دی خور کې و زمو بخیالي پاډوي کې پروتي مازه کو تاسو خپل کو ماشاءالله وکړه موږ غواړو دا کوم راغ ځړ دی ها امرود ته وخه مورې ګمړه امرود څنګه امرود ته وخه امرود سپری دا اوس د اګریکلچر د پوره د اګریکلچر کلاسونه درته شروع او پانی دی دا یې وزیر امرود څه شي دی دا امرود د کانجرو وزیر فرنٹ ویو دا امرود د کانجرو دی دا فرنٹ ویو جوړ کا بیک وغانار روخانه ویله کباس دی دا امرود ول کانجرود ول
پته نه لګي چې شی و امرود وته مونږ هغه ازړې چې مینس کې موږ ورته انجرود مال وایو. تورای دي تورای مې نه لیکلې هغه ونه کې تورای دي. ها زه تاسو غپ لګې څه نه لاړم موز نه کړه مونږ یاره صحیح ده الله پامان دیږي اوس ما وې سره ځه لاړې دي شنه ورته هلکه ماته لګي چې دا ریکارډینګ شروع دی هیله ولرو وسدلې ټول مخالي کوه موجا څنګه چل دی یاره په خور کې او یاره راغلی ما په خور ته کله کلاسون لاله تلای نه اختر نه یو هفته مې دلته ډېر لګلي کې اختر نه پس او بیا راغلم نور څه حالات واقعیت سي بس یاره بس نور څه نشته در ایگزام راغلی را نږدې شو ایگزام کله پیر په ورځ دی او که نه ما دا خو ډېر نږدې نه دی نو ولې تو کله غواړې نمبر کې ځای کې ما خو چې نن مې هغه چې وخت چې خبره ختمېږي ونه نه هو 2003 نه ویډیو پیپر ټاپ کې ګرا هم ټیچرانو وی چې یاره 2003 نه ویډیو پیپر ټاپ کې ګرا لګ بوله ټایم مو خالی کې امتیاز دی هغه خپل لوړ کې عائشه د شعر موسی کلاس نو وینالي یاره خبرې هغه نه دی وزګار زوم نه وزګار زو مونږ هم آبادی کو هغه ځنه نه دی وزګار هم سکار مار راځي کړی دی د دومره مم نو دا چې یو د قراله مو نه سکار مار آبادی کو آبادی څه ده کور راو کور دی وګره دا نو ته تاسو نه ها په کورسو کې وته کې خپل کلاسونه له نه نه کیږي هغه دې سره یو ځای نه کیږي ولن مله څوک چې کوي نه کیږي مله د کای کنه یو چې تللی بل چې تللی مړه بس دا خو به زیره خو دې د ایگزام خو کې بیانو یاره عبدالخالق چې دیم چرته وده شوی دی خبرې موبایل یې انکړه وده شوی دی هغه کړی دا په دې تیله کې دا پردي دي نه زه ختم وایي بیا به ګپ لګو ټیک ده زه صحیح ده اوکې مونږ به نه ذکر دا مونږ وکړو ټیک ده السلام علیکم وعلیکم السلام اوکې سلامونه